अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो विज़न न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सिद्दीकी। अच्छा दोस्तों, आज एक इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं आप लोगों के लिए। जो कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन है, पसंद आए तो आप उसके ऊपर वर्क कर सकते हैं, पसंद ना आए तो छोड़ दें। इन्फॉर्मेशन है वर्क परमिट के हवाले से और सिंगापुर के हवाले से। जैसा कि आपको पता है, सिंगापुर एक बहुत अच्छी कंट्री है तो छोटी। इसकी गालिबन पॉपुलेशन जो है वो 6 मिलियन के लगभग इसकी पॉपुलेशन है। सवाल ये पैदा होता है, मैं डायरेक्ट पॉइंट की तरफ आता हूँ। सवाल ये पैदा होता है कि आपने यहाँ पे जॉब लेनी कैसे है। अमूमन जो हम लोगों को जॉबें मिलती हैं, अगर हमारे पास कोई इतना स्किल नहीं है बड़ा और कोई डिग्री नहीं है हमारे पास, तो फिर हम लोगों को जॉब्स जो हैं वो ज़्यादातर जो मिलती हैं वो ड्राइविंग की जॉब मिलती है, हाउस कीपिंग की, किचन हेल्पर की, या फिर क्लीनर की, इस टाइप की किसी फैक्ट्री के अंदर या किसी स्टोर के अंदर आपको हेल्पर की जॉब मिलती है। क्योंकि लैंग्वेज है वो नहीं आती, सिंगापुरी लैंग्वेज। इंग्लिश चलती है, टूरिस्ट प्लेस है जिसकी वजह से ये वाली जो जॉबें हैं ये मिल जाती हैं उन लोगों को जिनके पास कोई स्किल नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि जॉब लेनी कैसे है। इसके मैं आज तरीके बताऊंगा। कुछ ऐसे तरीके होंगे जो उनमें से आपको अच्छा लगे तो वो आप अपना सकते हैं इस टाइम पे। सिंगापुर के अंदर बहुत सारे हमारे इंडिया से लोग जो हैं, यंग जनरेशन वो काम कर रही है, पाकिस्तान से भी काम कर रही है, नेपाल बांग्लादेश से भी लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं। मिनिमम जो सैलरी है वहाँ, जिन जिन कैटेगरी जॉब की मैंने आपको अभी नाम लिए हैं, अगर इंडिया का देखा जाए तो इंडिया से कम इंडिया वाले जो हैं वो इन जॉबों के ऊपर कम से कम 1 लाख रुपए से लेके 1,30,000 रुपया कमाते हैं। ये कम से कम मैंने बताया, जो कि अगर पाकिस्तान को देखा जाए तो पाकिस्तान की करेंसी लो है, उसी हिसाब से अगर उसका आप हिसाब लगाएं तो वो तकरीबन 3 लाख या 3,90,000 रुपया बनता है इन जॉब्स के ऊपर। आहिस्ता आहिस्ता फिर वो सैलरी जो है, जाहिर सी बात है कि फिर वो बढ़ती भी है, इंक्रीज़ होती है। तो अब चलते हैं मेन पॉइंट जो है, जॉब लेनी कैसे है आपने। सबसे पहला जो तरीका है वो तो है रिसर्चिंग का, कि आप रिसर्च करें जॉब को, सिंगापुर जॉब। तो वहाँ से अगर आपको जॉब ऑफर मिल जाती है तो ज़बरदस्त काम हो जाता है। उसके बाद जो दूसरा एक तरीकाकार है कि आपका कोई रिलेटिव, कोई फ्रेंड्स सिंगापुर के अंदर जॉब ऑलरेडी कर रहा है, तो आप उसको भी कह सकते हैं कि आपके लिए वो जॉब ढूंढे और आपको जॉब ऑफर लेके दे। अगर तो वो कर लेता है तो वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। और फिर तीसरा जो तरीका है वो भी बहुत अच्छा तरीका है। वो ये तरीकाकार है कि अगर तो आप स्टूडेंट्स हैं, आप स्टडी कर रहे हैं या स्टडी कर चुके हैं और आपने आगे स्टडी करनी है, तो आप लें स्टडी वीज़ा। स्टडी वीज़े के ऊपर जो है आपको जॉब करने की इजाज़त होती है, तो आप स्टडी भी जारी रखें और अपनी जॉब भी करें। अब आखिरी जो तरीकाकार है वो ये है कि या तो फिर आप विज़िट वीज़ा लेके सिंगापुर जाएं, तो आप खुद जॉब को तलाश करें। आप देखेंगे कि आपको फैक्ट्रीज़ के बाहर या बड़े स्टोरों के बाहर, मॉल्स के बाहर लिखा हुआ नज़र आएगा कि वर्कर की ज़रूरत है। तो आप उनसे जाके अपनी सीवी उनको दे सकते हैं, और अगर वो आपको जॉब ऑफ़र दे दें तो आपको अपनी होम कंट्री आकर फिर दोबारा से वर्क परमिट के ऊपर एम्बेसी से आपको रजू करना पड़ता है और आप फिर सिंगापुर
جا کے جاب کرتے ہیں. یہ ایک بہترین طریقہ ہے. یہ میں نے 3-4 آپ کو طریقے بتائے ہیں، اس میں سے جو آپ کو اچھا لگے، جو آپ کو ایزی لگے، وہ آپ طریقہ جو ہے استعمال کر سکتے ہیں. انڈیا سے بہت سارے لوگ، بہت سارے کام کرنے والے ورکر جو ہیں وہ زیادہ تر اسٹڈی ویزے کے اوپر آتے ہیں. اور یہ اونلی انڈیا کے لیے، میں پاکستان کی بات، بنگلہ دیش کی بات، نیپال کی بات نہیں کر رہا، اونلی انڈیا کی بات کر رہا ہوں کہ یہ پروسیس جو ہے ان کا 15 ڈیز میں مکمل ہو جاتا ہے اسٹڈی کا، اور کافی چیپ ہوتا ہے، جس کے ذریعے سے وہ سنگاپور میں آ کے جاب بھی کرتے ہیں اور اپنی اسٹڈی کو بھی جاری رکھتے ہیں. تو آپ بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ اگر آپ کو کوئی ان میں سے کوئی ایسا طریقہ جو ہے اچھا لگتا ہے تو وہ آپ اپنا سکتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ریسرچ، گوگل کے اوپر سرچ کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ میرے ساتھ گزرتی ہے. میں میسیج پڑھتا ہوں لوگوں کے، ان کے جواب بھی دیتا ہوں، اور میرے خیال میں آج تک کوئی ایسا میسیج نہیں ہے کہ جس کا میں نے جواب نہ دیا ہو. ہاں، اگر وہ میرے سامنے ہی نہیں آیا، وہ اسپیم میں چلا گیا، مجھے نہیں ملا، تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. تو میں ایسے میسیج بھی پڑھتا ہوں جو کہتے ہیں جی ہمیں نہیں پتہ، یا وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں کہ جی ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے، یہ شخص خود کرے ہمارے لیے. تو بھائی میرے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں ہر ایک شخص کے لیے جاب ڈھونڈ کے میں ان کو کہوں بھی یہ ہے آپ کے لیے جاب، تو آپ یہاں پہ اپنا پاسپورٹ جمع کرائیں اور یہاں پہ یہ کریں اور وہ کریں. تو یہ کام آپ کو خود ہی کرنا پڑنا ہے. گوگل سے جاب اگر ڈھونڈنی ہے، اگر آپ کو کوئی پرابلم آتی ہے ویب سائٹس کی، تو وہ آپ میسیج کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، لے سکتے ہیں کہ جی ہمیں ویب سائٹ دے دیں کوئی. کیونکہ آج کل یوٹیوب نے ذرا سختی کی ہوئی ہے، اس قسم کی کوئی بھی ویب سائٹ جو ہے وہ ڈسکرپشن میں لگانا یا بتانا، اس کے اوپر ہمیں نقصان پہنچتا ہے. تو لہٰذا اگر ویب سائٹ چاہیے تو آپ میسیج کریں، تو وہ ویب سائٹ بھی آپ کو مل سکتی ہے. اس کے ذریعے سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور جو باقی کے طریقے ہیں، اگر وہ اس طریقے سے آپ کرنا چاہیں تو وہ طریقے بھی ایزی ہیں. ہاں، یہ ایک طریقہ ہے جو کہ میں نے کہا کہ آپ وزٹ ویزا لے کے جائیں اور ڈھونڈیں. ظاہر سی بات ہے پھر اس میں جو ایکسپنس ہے وہ زیادہ پڑے گا آپ کو، کیونکہ سنگاپور جو ہے وہ کافی ایکسپینسو کنٹری بھی ہے. بہت سارے لوگ سنگاپور جاتے ہیں صرف اپنی ٹریول ہسٹری کے لیے، کیونکہ ملیشیا کے ساتھ لگتا ہے. ملیشیا سے آپ بائی روڈ بھی سنگاپور جا سکتے ہیں. وہ سنگاپور جاتے ہیں اور پھر آگے جو ہے وہ ملیشیا جاتے ہیں اور سنگاپور چلے جاتے ہیں، تاکہ ان کی ایک ہی ٹور کے اندر جو ہے وہ ٹریول ہسٹری بن جائے. تو بہتر ہے کہ آپ جو میں نے آپ کو طریقے بتائے ہیں اسی طریقے سے آپ جاب لیں. اور سیلری اتنی کمزور بھی نہیں ہے، اچھی سیلریز ہیں، یعنی کہ ہم لوگوں کی کنٹریوں سے بہتر سیلری ہے، اور آگے آپ کو پھر چانس بھی کافی سارے ملتے رہتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جو نئے آنے والے ہیں وہ ویڈیو کو لائک سبسکرائب لازمی کیجیے گا، تاکہ آپ کو جو بھی نئی ویڈیو آئے اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. شاید اس میں آپ کی کوئی ہیلپ ہو جائے. اللہ حافظ.